अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिल क़ुरआनिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ुलूबना बिल क़ुरआन व ज़य्यिन अख़लाक़ना बिल क़ुरआन। अल्लाहुम्मा नज्जिना मिनन नारि बिल क़ुरआन व अदख़िलना फ़िल जन्नति बिल क़ुरआन। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमाइन। आया नंबर 33 जो हुई थी उसका एक पस मंज़र वाक़िया भी है। इसका मतलब क्या है? बहुत संगीन अहकामात है। क्या समझा है आपने? इन्नमा जज़ाउल लज़ीना युहारिबुनल्लाह, अल्लाह से जंग करते हैं वो लोग, कौन लोग अल्लाह से जंग करते हैं और उसके रसूल से जंग करते हैं, जो जमीन में फसाद बर्पा करते। जमीन में फसाद बर्पा करना हर तरीके का, ये जो भी अमन को बिगाड़ने का और ये जो भी अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह का ये कायम करदा, ये जो भी उसूल है, जो उसूल चल रहे हैं, ये निज़ाम जो चल रहा है, उसको उलटने की कोशिश। अब जैसा कि आप समझिए एक नॉर्मल जो हमारे प्री इंडिपेंडेंस पीरियड में बहुत संगीन ये थे, काले पानी की सजा हो जाती थी और उसे कहीं छुपना पड़ता था। वो सिद्दीक जो थे, नए नए रिवर्ट हुए थे, मुसलमान हुए थे, उन्होंने जो इंडिपेंडेंस लड़ाई में आए तो उनके ऊपर भी, उनको भी पकड़ा दिया गया। उन्होंने सऊदी अरेबिया जाकर, सऊदी अरेबिया के ये जो वहाँ के हुक्काम होती, उनका तक़र्रुब हासिल करना चाहते थे, उनका कोऑपरेशन लेना चाहते थे, उनकी मदद लेना चाहते थे, क्योंकि वो भी कॉमनवेल्थ में था ना, तब सऊदी भी कॉमनवेल्थ में था। वो उनका भी बाद में हुआ, हमारे बाद हुआ उनका, शायद 1960 में हुआ, हमारा तो 1947 में हुआ। तो उन्होंने क्या करे, उन्होंने गद्दारी कर डाले इनके साथ, पकड़ा डाले, उनको पकड़ाने का पूरा पूरा एहतमाम कर डाले। तो इनको मालूम हो गया आप भी लोग पकड़ा है तो या तो काले पानी की सजा है, या फांसी है, या कत्ल है। ऐसा होता था, ये समझाने के लिए मैं कर रही हूँ। तो उन्होंने जर्मनी भाग गए, वहां से वो लेनिन के पास गए, उन्हें बिस्तर मर्ग पर था। फिर उन्होंने स्टालिन के पास गए, नया जो जोश था उनको इस्लाम का, इस्लाम में बहुत स्ट्रांग चले गए थे, समझकर उन्होंने कबूल किए थे इस्लाम में। तो स्टालिन के पास गए उन्होंने, स्टालिन ने वो इसे माजूल करके, लेनिन को माजूल करके, ये हिस्ट्री है, ये वर्ल्ड हिस्ट्री है, लेनिन को माजूल कर दिया था। उन्हें बीमार होकर बिस्तर मौत पर चला गया था। और ये स्टालिन क्या हड़प लिया था, उजर्व कर लिया था, पावर ले लिया था। तो उसके पास जा कोई नो इस्लाम का ये बयान करती कि देखो हमारे ऊपर ये जो हुकूमत, बरतानवी हुकूमत हमारे ऊपर हावी हो गई है, यह इस्लाम का दौर दौरा है, इस्लाम के टेनेट्स ये हैं, इस्लाम के उसूल ये हैं, इस्लाम ये सिखाता है। तो दिन बहुत अच्छा, उन्होंने जैसा भी बहुत गहराई में जाकर मुतालिया किया था, उसको उन्होंने बयान किया। सब सुनने के बाद स्टालिन क्या बोलता है, किसी को मालूम है? स्टालिन पूछता है, मौलाना बड़ी लंबी दाढ़ी छोड़ दिए थे मुसलमान होने के बाद, नो मुस्लिम में, अबा खबा सब बड़े अच्छे मौलवी की थी। तो कहता है उन्हें, मौलाना आपकी बातें इतनी असरअंदाज हो रही, इतना प्यारा दीन है ये, इतनी उसूली जिंदगी गुजारने का एक तरीक़ाकार बताया गया है, आप इतना तो बताएं कि ये कहाँ पर है, अमली तौर पर इसकी तनफीस कहाँ है, कौन से मुल्क में, कौन सी जगह, कौन से इलाके में इस पर अमल पैराई हो रही है। तो वो कहते हैं, सिद्दीकी कहते हैं कि मेरी आंखें जो नीचे गड़ी जमीन में, फिर मैं उससे आंखें चार नहीं कर सका। अच्छा, ये एक वाकया आ गया, ये किस ज़िमन में बयान किया मैंने कि ये जो भी हुकूमत बरतानवी के खिलाफ जो भी कुछ इकदाम करता,
غداری کرتا یا کوئی بھی ان کے اگینسٹ، ان کے اصول کے اگینسٹ جو بھی، جیسا جلیانوالہ والا باغ ہوا، فائرنگ ایک دم دھنا دھن فائرنگ جو ہوئی، آپ کو یہ سارے یہ معلوم ہے آزادی کی لڑائی میں کتنی جانیں گئی، کتنی خونریزی ہوئی. جب بھی حکومت کے خلاف کوئی اقدام اٹھانے کی ان کو بھنک بھی لگ جاتی تو کیا کرتے، یا تو کالے پانی کی سزا ہوتی، یا تو قتل کا ہوتا، یا پھانسی کی سزا ہو جاتی تھی. تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ اب اس کو کنیکٹ کریں، یہ چھوٹا اگزامپل دے کر میں سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ اب برطانوی حکومت نہیں، اب سعودی کا معاملہ لے لیجئے، اسلام ہے، اسلام کے جو اصولیات ہیں اس پر کاربند ہو رہے ہیں سب کچھ، حالانکہ نہیں ہے، ہونا چاہیے نہیں ہے. اب خلافت راشدہ میں جب تھا، اسلامی نظام تھا، اسلام کے اوپر سب کچھ تھا، اگر وہاں کوئی فساد کرتا، یہ نظام کو درہم برہم کرنے کی کوشش کرتا، اس کے خلاف کرتا، اب یہ لڑائی کی، چوری کی، یہ سب آگے آ رہا ہے، کوئی بھی فساد مچانے کی کوشش کرتا، اب فساد میں سب کچھ آ جاتا ہے، امن کو درہم کرنا، امن چین سکون کا یہ جو معاشرہ چل رہا ہے اس میں قتل و غارت گری کرنا، راتوں کو مسافروں کو لوٹنا، یا گھروں میں جا کر ڈکیتی کرنا، یا ڈاکہ ڈالنا، یا پبلک ٹرانسپورٹ میں آ کر کوئی تکلیفیں دینا، یا عورتوں پر دست درازی کرنا، یا گینگ ریپ کرنا، یا بچوں کو ستانا، یا بچوں کو اٹھا لے جانا. یہ بھی ہوا تھا، بچوں کو اٹھا لے جاتے تھے، ان کے ہاتھ پاؤں کچھ یہ کر دیتے، ان کے لنگڑے کرتے، للے کرتے، اور ان کو فقیری کے لیے استعمال کرتے تھے. یہ بھی ایک وقت، ایک دور میں یہ بھی چلا. تو یہ سب کچھ فساد میں آتا ہے. تو ایسا کرنے والا گویا کہ اللہ اور رسول کے خلاف جنگ کر رہا ہے. جو لوگ اور اللہ اور رسول کے خلاف لڑتے ہیں، جنگ کرتے ہیں، کیا ورڈ آیا ہے؟ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ. انما بولے تو یقیناً، یعنی یہ بات ہے، بات یہی ہے کہ، اور انما جب بھی آتا ہے ایک بات ضرور یاد رکھیے گا، انما جب بھی آتا ہے کوئی حکم ہوتا ہے جس کے اوپر عمل پیرائی ضروری ہوتی ہے، لازمی ہوتی ہے، کوئی مینڈیٹری رول ہوتا ہے جس پر عمل پیرا ہونا ضروری ہے. اب یہاں کیا اصول دیا جا رہا ہے؟ جو لوگ یحاربونا، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں، جنگ کرنے کا کیا مطلب، یہی آگے بتایا جا رہا ہے. یسعون فی الارض، یسو اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ یس او. ہم عمرے میں کیا کرتے ہیں؟ سعی کرنا، ویری سعی گڈ، کرنا. صحیح، بھاگ دوڑ. اب وہاں صحیح میں بھی تھوڑی دور بھاگتے، یہاں صحیح کا مطلب کیا ہے بولے تو وہ بھاگتے ہیں، دوڑ دھوپ کرتے ہیں، ساری تگ و دو کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں. یسونا فی الارض، کیا واسطے؟ فساد برپا کرنے کے لیے. ان کی ساری محنت، ان کی ساری عقل و شعور، سب کچھ ان کی ذہنیت، مکاری، چالاکی، وہ جو ذہنی یہ رہتی ہے سمجھ بوجھ، وہ سارا اسی میں لگاتی انہوں، فساد کریٹ کرتی ہیں، کسے مارنا، کسے توڑنا، گنڈائزم، کس کا یہ ہڑپنا، کیا کرنا، اسی میں رہتے ہیں، سارا فسادی کام کرنے والے. انہوں کیا ہیں؟ دے آر ایز گڈ ایز they are waging war with Allah and Rasul. جیسا کہ برطانوی حکومت کے خلاف تمہیں جاری اور ان کو پھانسی کی سزا ہو جاتی تھی، ذرہ بھی بھنک لگتی تو ہو جاتی تھی، ویسا ہی یہ نظام جو قائم ہوا ہے. اب لے لیجئے خلافت راشدہ میں، اگر نظام بہت اچھا چل رہا ہے، وہاں فساد کرنے والے یہ تھے، منکران نبوت بھی تھے، دعوے داران نبوت تھے، اور منکران زکات تھے. ان کو کیا کرے؟ وہ ساجھا اور اس کی ایک ساتھی بھی تھی، ایک عورت ساتھی تھی، اس کا نام بھی کچھ تھا، اس کا نام ہی ساجھا تھا. ایک مرد بھی تھا جو دعوے داران نبوت تھے، ان کو قتل کیا گیا. اب یہ نظام برپا کرنے، اب یہاں کا نظام درہم برہم کرنے کی، امن کو اٹھانے کی، امن کے خلاف کام کرنے کی، امن کو خطرے میں ڈالنے کی اگر کوشش کر رہی تو ان کا کیا ہے؟ سزائے موت ہی ہے. اور وہ کیا ہے؟ اسے کیسا کنسیڈر کیا جا رہا ہے؟ جیسے کہ وہ اللہ اور رسول کے خلاف جنگ کر رہے. ایک اور مطلب میں جہاں زکات کی بات آ رہی ہے، جہاں سود کی بات آ رہی ہے، وہاں کیا کہہ رہا ہے اللہ؟ الٹا ہے معاملہ، الٹا، اس کا الٹ معاملہ ہے. جو سود لے رہی ان کے خلاف اللہ نے کہا کہ جنگ ہے ان کے خلاف اللہ اور اس کے رسول کی.
اللہ اور رسول اس کے رسول سود لینے والے کے, سود کھانے والے کے یا سودی معاملہ میں کسی بھی طرح کی مددگاری معاونت کرنے والے کے خلاف جنگ کر رہے ہیں. کون؟ اللہ اور رسول کر رہے ہیں. اب یہاں کیا الٹ معاملہ اس کے, اللہ اور رسول کے قائم کردہ نظام کے خلاف کر رہی ہیں, تو اللہ کے اگینسٹ یہ لوگ جنگ کر رہی ہیں, تو ان کا کیا ہے؟ سخت سزا اللہ نے متعین کر دیا ہے. جو بھی فساد کر رہی آئی, یہ اب ورڈز پر آپ غور کیجئے گا. آئی یقتلو, قتل یقتلو تقتیل کون سے باب سے آ رہا ہے؟ نارمل باب سے نہیں ہے. کون سا باب ہے یہ؟ باب باب تفیل ہے. تفیل, باب ہاں, تفیل. باب تفیل ہے. جیسا رتلا یرتل ترتیل, خطلا یخطل تختیل, کلم یکلم تکلیم, یہ سب باب تفیل میں ہے. اگر نارمل میں آتا تو یا کیا آتا؟ قتلا یقتلو, قتلا یقتلو, مارو, مارنا, قتل کرنا. اب یہ یقتلو آیا ہے تو اس میں کیسا مارنا؟ ٹکڑے ٹکڑے کر کے مارنا, تل تل کر کے مارنا, ایسا بولتے نا. یعنی مرنے والے کو شدید تکلیف میں مبتلا کر کے مارنا. ایک دم ایک شاٹ میں اڑا دینا, اسے کوئی تکلیف نہیں ہوتی. اب جیسا ذبح کرتی اسے کوئی تکلیف نہیں ہوتی, اس طریقے سے مارتی. اسے اگر دھاردار چھری نہیں ہے, وہ تیز چھری نہیں ہے, منڈ چھری ہے, وہ لیتی ہیں, اس کے اوپر زبردستی چلاتی ہیں, تکلیف دیتی ہیں, تو وہ کیا ہے؟ قتلو ہو گیا. وہ باب تفیل میں آ جاتا ہے. یعنی اسے تکلیف دے کر جارحانہ طریقے سے, سنگین طریقے سے مارنا. اب یہاں ایسا ہی مارنے کا حکم دیا جا رہا ہے جو امن کو درہم برہم کرنے کا اور نظام خدا اس کو اگر اوور رول کرنے کا, اسے الٹا کرنے کی اگر کوشش کر رہے ہیں تو ان کو یقتلو. اور اس پر بھی باب تفیل میں آ کر بھی کیا آیا؟ درمیانی مد بھی آئی ہے. یعنی ٹکڑے ٹکڑے کر کے قتل کرو, تل تل کر کے مارو اسے. کیوں مارنا اسے؟ اسے ایک کو اگر سزا مل گئی تو وہ کیا ہوتا تھا؟ لوگوں میں مجموعے میں کیا جاتا تھا نا قتل ہے اس کا, تو لوگوں کو ایک عبرت مل جاتی ہے. ایسا کرے تو اس کی سزا یہ ہے. ایک اگر قتل ایسا ہوا تو لاکھوں کے آنکھیں کھل جاتی تھی, لاکھوں کے. پھر کبھی ڈکیٹس میں بھی ایسا ایک واقعہ نہیں پیش آتا تھا, کوئی کرنے کی ایسا ہمت نہیں کرتا تھا. اس کے بعد آگے دیکھیے, او یسلب, اگین باب تفیل سے صلب یسلب تسلیب, یہ باب تفیل میں آ رہا ہے. پھر اس پر بھی درمیانی مد ہے. یعنی اس میں دو چیزیں انوالوڈ ہیں. ایک تو یہ کہ قتل کر دیا گیا, ٹکڑے ٹکڑے کر کے تل تل مار کے اس کو قتل کر دیا گیا. اس کے بعد لوگوں کے عبرت کے لیے اس کو کہیں اونچے مقام پر سولی پر چڑھا دیا گیا, لٹکا دیا گیا. کیوں؟ لوگ دیکھتے رہے نا, اور ان کو معلوم ہونا کہ عبرت کا مقام کیا واسطے قتل کیا گیا. ایسا کرے تو یہ سزا ہوتی ہے. تو یہ بھی پہلے تو مار دیا جانا, اس کے بعد سولی پر لٹکا دیا جانا, یا ایک ایسا بھی لے سکتے ہیں کہ تل تل مار کے قتل کر دیا گیا, یا اسے سولی پر چڑھا دیا گیا, وہ بھی جارحانہ طریقے سے وہ سولی دے دیے جائیں گے. او یا تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف, خلاف بولے تو سیدھا ہاتھ دایاں پاؤں. ہاں, اس طریقے سے اللہ یہاں بھی ایک حکمت رکھا ہے. اگر سیدھا ہاتھ سیدھا پونچھ کٹ کر دیے تو کیا ہوتا؟ انہیں مر جانے کے بھی چانسز رہتی ہیں, جان جانے کے بھی چانسز رہتی ہیں. اور دوسرا کیا کہتے, پورا اپاہج ہو جاتا ہے, پورے طریقے سے اپاہج ہو جاتا ہے. اس کی سزا سے زیادہ کسے سزا ملتی ہے؟ اس کے جو آدمی رہتی نا, دیکھ ریکھ کرنے والے, اس کے ماں باپ بھائی بہن یا جو بھی ہوتی ہیں, ان کو زیادہ سزا ہو جاتی ہے. اس کے پیچھے رہنا پڑتا ہے ہر چیز کے واسطے, اسے کپڑے پہنانے, اس کا دیکھنے, اس کا یہ کرنے. تو اللہ اس میں بھی ایک نرمی کا پہلو رکھا ہے کہ سزا بھی ایسا دے رہا ہے کہ اب انہیں یہ کھات رہا تو بیساکھی یوز کرتا ہے, اس کے سہارے جاتا ہے. اب لوگوں کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ سزا اسے کئی کو ملی, نظام درہم برہم کریا, اللہ کے بتائے ہوئے قانون کے نظام کو الٹا کرنے کی کوشش کریا, اس میں نقب ڈالنے کی کوشش کریا, تو اسے یہ سزا ملی. یہ کیا ہوتا ہے؟ ایک نصیحت آمیز ایک نمونہ ہو جاتا ہے, لوگوں کے واسطے ایک مورل ہوتا ہے.
डर खौफ पैदा होता है लोगों में इसे देख को। तो ऐसा रखा है अल्लाह इस तरीके से। तो ये किस मामले में आया है बोले तो ये एक शान नुज़ूल इसका क्या है, एक दो कबीले थे, उरीना उकुलू, नाम क्या था, उरीना और उकुलू। वो कबीले के कसीर रुकन बीमार थे, कबीले के अफराद है ना, उन्होंने बीमार थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, बीमारी है शिफा याबी के वास्ते आए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करे, वहां पर एक रिवाज था, सदके के ऊंट लोग जो दे डालती, उसका एक चरागा, चरने की जगह, क्या बोलते हैं उसे, ग्रेजिंग लैंड, चरने की जगह एक बहुत बड़ी जगह थी, वहां पर सब ऊंट रहते थे और वहां पर चरवाहे भी होते थे, देख रेख करने के वास्ते चरवाहे भी होते थे। तो इनको बताया गया कि जाओ तुम वहां जाओ, वहां ऊंट है सदके के, वो फ्री है, वो तुम्हें उनका दूध पियो और अच्छी आबो हवा, चरागा की आबो हवा कितनी अच्छी होती है, तो वो आबो हवा में रहो तो तुम्हारी सेहत सही हो जाएगी। तो वो वहां गए, बहुत से लोग थे, वो वहां गए, ऊंट भी बहुत ज्यादा थे, इन्होंने सैर होकर खाया पिया, वहां की अच्छी आबो हवा में जो रहे, तो थोड़े दिन में तंदुरुस्त हो गए। तंदुरुस्त होने के बाद क्या करे, इन्हों मुसलमान हो गए थे, इस्लाम ला लिए थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको वहां भेजे। तो वहां रहकर तंदुरुस्ती पाने के बाद एक मक्कारी का, एक वो क्या बोलते हैं नमक हरामी का काम उन्होंने ये किया कि अब इनकी क्या हो गई, एक तमा जमा एक लालूच आ गई इनमें। तो सारे चरवाहों को कैसा मारा उन्होंने, रिवायतों में आता है उनकी आंख फोड़ दी उन्होंने, चरवाहे की पहले आंख फोड़ दी, वो देखे तो ना इनको भगेंगे इनको मारेंगे, पहले उन्होंने आंख फोड़ दी। उसके बाद हाथ पांव काटे तोड़े मारे, क्या किया उन्होंने, सबको कत्ल कर दिया। और उसके बाद क्या करे, सारे ऊंट भगा कर ले गए, हाँक कर ले गए। लेकिन मालूम हो गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो पकड़ लिए गए। ये आयत नाजिल हुई कि जो भी ऐसा करता है, फसाद बर्पा करने की कोशिश करता है, अमन व अमन की चैन की जिंदगी में जिंदगी को दरहम बरहम करने की कोशिश करता है, तो उसे ये सजा दो। ये शान नुज़ूल उसका ये है कि वो लोगों के वास्ते ये सजा ऐसी है, ये जुर्म के वास्ते ये सजा है बोल को जब आयत नाजिल हुई, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें पकड़वाया। और इसी तरीके से जैसा कि उन्होंने चरवाहों को तकलीफ दी थी, आंखें फोड़ी थी, हाथ पांवों से माजूर कर दिया था, उसके बाद उन्हें कत्ल ही कर दिया था, तो इसी तरीके से इन्हें भी कत्ल किया गया और ऊंट भी वापस ले लिए गए। तो इसका शान नुज़ुल ये है। तो इनके लिए, ऐसे लोगों के लिए खिज़्युन फिद दुनिया, ये ऐसी सजा है इनके लिए दुनिया में, ये बहुत रुसवाई है, लोग देखते रहती है, उनको याद करते रहती है, इन्हें ये किया था, ये सजा का, ये जुर्म किया था उन्हें, इसकी सजा ये हुई थी, ऐसा जुर्म किया था। तो ये रुसवा कुन है, ये लोग देख देख को उसे, उसकी रुसवाई होती रहती है, उसी की उसकी बेइज्जती होती रहती है, दुनिया में है ये। वो लहुम फिल आखिरती अजाबुन अजीम, और उनके वास्ते आखिरत में तो बहुत ही संगीन अजाब है, अजाब नजीम है, बहुत बड़ा अजाब है। लेकिन उसकी एक इस्तिस्नाई कैफियत है, पकड़ लिए जाने से पहले अगर कोई उससे ये हो जाता है, तौबा हो जाता है, तौबा कर लेता है, माफी मांग लेता है, सही रास्ते पर आ जाता है पकड़े जाने से पहले, यानी अगर वो लोग ऐसा सब कर को ये सब ऊँटा को ले ले को हमको जाने से पहले हमें थोड़ी सी भी अगर उनसे एक गलती हो गई रहती, अगर वो आकर माफी मांग लेते, सही हो जाते, तो उनके वास्ते क्या होता था, इल्लल लज़ीना ताबू मिन क़ब्ली अन तक़दिरू अलैहिम फ़अलमू अन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। इस्तिस्नाई कैफियत उन लोगों की है जो ताबू, ताबू बोले तो पलटना, आप ताबा यतूबु, ताबा बोले तो वो पलटा माजी का सीगा, यतूबु या आ गया तो यहाँ निशानी है मुजारे की, मुजारे बोले तो फ्यूचर टेंस प्रेजेंट टेंस दो भी मिलकर आता है। तोबा नहीं, तोबा। तोबा तोबा, तोबा करना, तोबा बोले तो भी पलटना, तोबा तोबा हम्म तोबा मेरी तोबा अल्लाह मेरी तोबा कहते नहीं है, तोबा बोले तो भी हम्म पलटना ही है। उसका लफ्जी मतलब अगर आप डिक्शनरी कंसल्ट करें तो लुगत पलटना है। हम्म, ये ताबा अल्लाह भी पलटता है, कैसा पलटता है आगे ये, हाँ आगे के इसमें आ रहा है, ताबा भी आ रहा है, यतूबु भी आ रहा है, यतूबुल्लाह, अल्लाह पलटा, इन्हें जब पलटा
انہیں کیا ہو گیا تھا؟ غلط کام آ کر کو اللہ کی رحمت سے محروم ہو گیا تھا، اللہ کا غضب کو انوک کر ڈالا تھا، تو اللہ کی رحمت بھی اس سے پلٹ گئی تھی، اللہ کی رحمت اس پر نہیں تھی۔ جب انہیں توبہ کریا، اللہ کی طرف رجوع ہوا، تو اللہ بھی یتوب، وہ بھی پلٹتا ہے، وہ پلٹا، وہ کیسا پلٹا؟ اپنی رحمت کے ساتھ پلٹا۔ بخشنے والا، ہاں، بخشتا ہے۔ بخشنے والا ہے، اپنی رحمت جو ہٹا لیا تھا اللہ نے اس کے جرم کی وجہ سے، اس کی پاداش میں، تو اللہ اپنی رحمت کے ساتھ پلٹا، پھر رحمتیں اللہ کی اس پر آ گئیں، رحمتوں میں اللہ کی آ گیا۔ الا الذین تابوا، الا استثناء، مگر، سوائے، الذین تابوا، جنہوں نے توبہ کر لی، من قبلی، اس سے پہلے کہ، ان تقدروا علیہم، قدر یقدر تقدروا، تم ان کو پکڑ لو، انہوں تمہارے قابو میں آ جائے، اس سے پہلے کہ انہیں تم پکڑ لو، جانا پکڑنا، ان کا جرم ثابت ہو جانا، اس سے پہلے اگر انہوں خود توبہ کر لیے تو فالمو، اللہ کہہ رہا ہے جان لو، تمہیں بھی معاف کرنا ہے، کیونکہ ان اللہ غفور الرحیم، اللہ بخشنے والا ہے، اللہ بڑا معاف فرمانے والا، مغفرت کرنے والا اور رحمت کرنے والا، رحیم ہے۔ تو جو لوگ توبہ کر لیں قبل اس کے کہ تم ان پر قابو پالو، انہیں پکڑ لو، تو اسے انہیں بخش دینا چاہیے، پھر انہیں قتل نہیں کرنا۔ ایک واقعہ ہوا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو عمار تھے، سمیہ اور یاسر کے بیٹے، انہوں کیا کرے، ایک جنگ میں تھے، ایک کافر آیا ان کے سامنے، کلمہ پڑھ دیا، کلمہ پڑھیا تو انہوں کیا سمجھے، جان کے ڈر سے انہیں کلمہ پڑھ رہا ہے کر کو قتل کر ڈالے، اسے شہید کر ڈالے اسے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر انہوں نے کہا، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا کرو گے تم اگر وہ کلمہ جو اس نے پڑھا وہ استغاثہ کرے گا اللہ کے سامنے روز محشر، وہ اگر فریاد کرے گا، کلمہ جو پڑھا اللہ کا وہ اگر فریاد کرے گا، وہ کہے گا، کیا کہے گا وہ، یا اللہ تیرا کلمہ اس نے پڑھا، میرے ہوتے ہوئے اس نے مجھے قتل کیا ہے، اس نے میرے پڑے جانے کے باوجود اس پر قاتلانہ حملہ ہوا، اسے قتل کیا گیا، اگر ایسا ہوا تو کیا کرو گے؟ وہ تو بہت پچھتائے، وہ بہت مغموم ہوئے، کیا میں نے کر دیا۔ تو یہ ظاہری اسباب پر لینا ہے، اگر انہیں بعد میں بتایا گیا، سب کو بتایا گیا کہ ظاہری طور پر اگر کوئی تمہیں سلام پیش کر دے، اگر کوئی تمہارے سامنے کلمہ پڑھ دے تو اس کے اوپر ہاتھ اٹھانا نہیں ہے، اس کے دل میں کیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا عمار کو، عمار نے کہا کہ یا اللہ وہ تو جان کے خوف سے کلمہ پڑھا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کیا تم نے اس کا سینہ چیر کے دیکھا، اس کے دل میں ایمان تھا یا نہیں، سینہ چیر کے دیکھا کیا تم نے اسے، اس کا دل پھاڑ کے دیکھا کیا؟ تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ اگر معافی چاہیں وہ توبہ کر لے تو معاف کر دینا چاہیے، کیونکہ اللہ معافی کو پسند کرتا ہے، اللہ معاف کرنے والا نہایت غفور ہے، رحیم ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ جاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون۔ جو ایمان لائے ہو ان لوگوں سے، مسلمانوں سے خطاب ہے کہ اے مسلمانوں اللہ سے ڈرو، واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور اس کے حضور میں باریابی کا ذریعہ تلاش کرو، یعنی اسے، اس کی دلجوئی، اس کی خوشنودی اور اس کی رضا طلب کرتے رہو۔ ہر کام میں جب بھی تم کچھ کرنے بیٹھو، کچھ بولو یا کچھ کرو، تو کیا اللہ کیا تقوی ہونا چاہیے، یہ کام سے، یہ بات سے اللہ میرے سے راضی ہوتا ہے کہ ناراض ہوتا ہے، یہ ہونا چاہیے۔ تقوی بار بار آیا ہے، یہ تقوی بڑا وسیع المفہوم ہے، یہ دل میں بھی ہونا، ہمارے اقوال میں بھی، افعال میں بھی ہونا، ہماری باتوں میں بھی ہونا، ہمارے کاموں میں بھی ہونا، ہمارے دل میں ہونا، محضر رہنا ہمیشہ اللہ اللہ دیکھ رہا ہے، یہ اگر محضر ہو تو ہمارا تقوی بڑا اعلیٰ لیول پر رہتا ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، جو لوگ ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وابتغوا، ابتغا یبتغی، وابتغوا تلاش کرنا، یعنی ہمیشہ تمہیں وہ جستجو میں رہنا کہ اللہ کیا کام کرے تو خوش ہوتا ہے،
کس چیز سے اللہ کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے، اس سے قرب کا ذریعہ کیا ہے، اس کے قریب ہونا کیسا، اس کی دلجوئی کیسا کرنا، اس کی خوشنودی کیسا حاصل کرنا، اس کے حضور باریاں بھی ہمیں کیسا حاصل ہونا، اس کی تلاش میں رہو، اس کی تگودوں میں، اس میں رہو، دنیا کمانے میں، دنیا کھپانے میں جو ہمیں رہتی نا، کس میں فائدہ ہے، کیا کرے تو ہمیں فائدہ ہوتا ہے، اب اس میں کیسا رہتی، ویسا اس طریقے سے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے میں رہو۔ دنیا کا معاملہ کیا ہے، مقدر ہے۔ مقدر کسے بولتی، جو 120 ڈیز میں آ گیا نا، اس سے بڑھ کر کبھی نہیں ملے گا، کتنا ہی آپ ایڑی چوٹی کا زور لگا لو، سر نیچے ٹانگا اوپر، ایڑی چوٹی کا زور لگا لو تو بھی اتنا ہی ملے گا جتنا مقدر ہے۔ اللہ کہتا ہے ریس کس میں لگانا، کمپٹیشن کس میں کرنا، سابقون فی الخیرات، نیکی کے کاموں خیرات میں۔ میں۔ سابق بولے تو دوڑ لگانا، کمپیٹ کرنا، کمپٹیشن، ایک دوسرے سے ریس لگاؤ، اس میں جائز ہے، اور کس میں بھی نہیں۔ انہیں ایک گھر بنایا میں 2 گھر بنانا، یہ نہیں، یہ کمپٹیشن نہیں، یہ دنیا میں کمپٹیشن یہ ایک کارخانہ اس نے کھولا میں اور زیادہ کرنا، اور اچھا کرنا، اور خوبصورتی رہنا، گھر بڑا، آرائش کا آسائش، ہاں کرو، یہ بھی جائز ہے، یہ حلال کی کمائی سے اگر آپ کچھ کما رہی ہیں، کچھ اچھا رکھتے ہیں، اچھا کھانا، اچھا پہننا، اچھا رہنا، اچھی سواری بھی رکھنا، آپ یہ سب جائز ہے، جبکہ حلال طریقے سے آپ کما رہی، لیکن مقدم کیا ہونا چاہیے، دین مقدم ہونا چاہیے، اس میں کھپ نہیں جانا، دنیا میں ایسا رہنا جیسا کہ کشتی پانی کے اوپر رہتے ہیں، پانی اگر کشتی میں آیا تو کیا ہوتا ہے، ڈوب جاتی ہے، اندر ڈوب جاتی۔ چلے جاتی ہے، تو سارا پانے والا میں ہو جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے رہنا ہے کہ دنیا میں کھپنا نہیں، یہ دنیا کی ساری چیزیں جو بھی اللہ دیتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی صاحب اچھے مالدار ہی تھے، کھاتے پیتے گھرانے کے تھے، لیکن ان کے جسم پر ملبوسات جو تھے وہ اچھے نہیں تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا آپ کو اللہ نے دیا ہے، آپ کے پاس اللہ کا مال و دولت ہے، تو انہوں نے کہا ہاں جی ہاں ہے میرے پاس، تو نظر بھی آنا چاہیے، آپ کے جسم پر بھی نظر آنا چاہیے، آپ کی آبا خبا، آپ کے رہن سے بھی اللہ کا عطا کردہ مال دولت آپ کے پاس ہے کر کو تھوڑا بہت نظر بھی آنا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ وہ جو گوڑا رہتا ہے نا، ہمیشہ اس کے پاس بہت رہتا ہے، وہ اندر وہ انڈر ویئر کے اس میں رکھا رہتا ہے، انہیں باہر نہیں نکلتا، ویسا نہیں رہنا، انہوں کبھی کسی کو نہیں دکھاتے، گھر میں بھی اچھے نہیں رہتے انہوں، یہ یہودیاں بھی یہ کرتی، شادی بیاہ میں خرچ کرتی، دوسری جگہ کہیں بھی نہیں، کنجوسی، کنجوسی مسلمانوں کو بھی انچ کہیں سو، یہ بینکنگ جو ہے نا سابقہ امت مسلمہ کا یہ بہت بڑا ارتکاب جرم ہے، ان کے پاس بھی حرام ہے، سود حرام ہے ان کے پاس، ابھی بھی حرام ہے، آج بھی حرام ہے، لیکن انہوں کیا کر لی، اسے کسٹمائز کر لی، سود دوسرے سے لے سکتی، جنٹائل سے لے سکتی، دوسروں سے لے سکتی، گویمز جنٹائلس ان کے پاس 2 کیٹیگریز ہے، اپنوں سے نہیں لینا، یہودی سے سود نہیں لینا، پیسہ دے دینا قرض حسنہ کے طور پر دے دینا، نہیں لینا سود، دوسروں سے لینا، مسلمانوں سے لینا، کرسچن سے لینا، ہندوؤں سے لینا، سب سے لینا، لیکن یہودی سے نہیں لینا، انہوں سب یہ انحراف کریں سو، ایڈیشن ڈیلیشن جو کریں نا یہ کریں سو انہوں۔ تو اللہ کی راہ میں ایسی جد و جہد کرو کہ اسی میں زیادہ منہمک رہنا، دنیا میں زیادہ نہیں رہنا، شاید کہ تمہیں کامیابی نصیب ہو جائے۔ تو اللہ کی رضا جوئی کے لیے جو کام کرتا ہے انہیں اللہ کی رضا پا جاتا ہے، اللہ کی خوشنودی پانے کا یہ ذریعہ بن جاتا ہے جو جد و جہد انہیں اللہ کی راہ میں کرتا ہے۔ ان الذین کفروا لو ان لهم ما فی الارض جميعا ومثله معه لیفتدوا به من عذاب یوم القیامت ما تقبل منهم۔ یہاں ایک یوٹوپین ورڈ بتایا، یوٹوپین جملہ بتایا جا رہا ہے، کیا اگر کافر کے پاس، جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان کے پاس اگر ساری دنیا کے برابر بھی، ساری دنیا بھر گئے جیسا مال دولت ہو، اور وہ مثلو بولے تو اس کے مثال اور بھی، یعنی دگنا، دو وتا مال ان کے پاس ہو، اور اگر وہ اللہ کو دیں فدیے میں، فدیہ کئی کو، یہ جو بھی جرم کرتا رہے، کیا جرم ان کا سب سے بڑا جرم تو کفر ہے، اللہ پر ایمان نہیں لانے کا یہ جو جرم ہے یہ سب سے بڑا جرم ہے یہ،
हिदायत ईमान बिल्ला, ये सबसे बड़ी नेमत है, ये सबसे बड़ा सवाब का काम है। नहीं कर रही ना तो उसकी पादाश में अल्लाह इनको झोंकता है जहन्नम में। अल्लाह कह रहा है कि एक नहीं होने वाली अनहोनी बात की मिसाल देकर अगर ऐसा इम्कानात भी हो जाए तो भी इन्हें बख्शा नहीं जाएगा, फिदिया कबूल नहीं किया जाएगा। इन लजीना कफर, वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, लो अगर अन्ना लहुम मा फिल अर्दी जमिया, अगर इनके पास लहुम होता, इनके पास माफिल अर्दी, जो भी जमीन में है, जमिया तो पूरे का पूरा, पूरी जमीन भर को इनके पास दौलत माल दौलत होता, और मिसलहु, और उतना ही और ज्यादा, माहू का तो जो है जमीन भर को है, वो मिसलहु माहू, उसके साथ और भी ज्यादा होता, उनके पास होता, तो लियफ्तदू, ताकि वो फिदिया में दे। यफ्तदू, ली छोड़ डालो, ली तामेल डालिए, तालिल है वजह बताने के लिए, और या है मुजारे की निशानी। यफ्ता, या छोड़ डाले तो फिदिया, फिदिये में अगर देना चाहे वो, तो भी उनसे भी, उसके साथ अगर फिदिये में देना चाहे तो मिन अजाबी यौमिल खियामती, ताकि वो खियामत के अजाब से छूट जाए, बच जाए। तो अल्लाह क्या कह रहा है, मा तुक़ुब्बिला मिनहुम, उनसे नहीं कबूल किया जाएगा। मा नाफिया है, ये कबूल करना, तो खुब्बिला नहीं कबूल किया जाएगा, मिनहुम उनसे, वो लहुम अजाबुन अलीम, और उनके लिए बहुत दर्दनाक अजाब है। यानी एक बहुत ही नहीं होने वाली, नामुमकिन, बईदस कियास मिसाल देकर समझा रहा है कि अगर ऐसा भी हो जाए तो भी नहीं कबूल किया जाएगा। यानी कुफ्र का कोई ये नहीं है, कुफ्र में जो है, शिरक में जो है, इन शिरक लजुल्मुल अज़ीम, काफिर नहीं जाएगा जन्नत में, और कौन नहीं जाएगा, मुनाफिक भी नहीं जाएगा। इन्नल मुनाफिकूना फी दरकिल अस्फलिन फिन्नार, कहाँ होंगे वो दर्क, जो लास्ट, असफल साफिलिन जो है नीचे वाला, उसमें होंगे मुनाफिक। ये मुनाफिक है सबसे ज्यादा खतरनाक। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा खतरनाक सताने वाले कौन थे, इन्हों ही थे, इन्हों मारे आस्तीन थे, इन्हों लिबादा ओढ़े हुए थे, साधु का करते काम में मक्कारी का काम करते थे। जो है वही बताए तो वो ठीक है, वो काफिर काफिर ही थे, मुशरिक मुशरिक ही थे, उन्होंने ऐसा मुनाफिकाना हरकत नहीं करते थे, उनसे ज्यादा डेंजर नहीं था, मालूम था ये काफिर हैं, इन्हों हमारे दुश्मन है, मालूम था। इन्हों दुश्मनी नहीं दिखाते थे, इन्हों दोस्ताना मरासिम दिखाते थे और करते थे दुश्मनी। तो इनके वास्ते क्या है, दर्क साफिलिन फिन्नार, सबसे निचला दर्जा उनके लिए। तो यहाँ भी काफिर की सजा ये दी जा रही है कि इनसे कुछ भी कबूल ना किया जाएगा, और होंगे अजाब नलीम में, बहुत ही दर्दनाक अजाब में होंगे वो। युरीदुना अन युखरजू अन यखरुजू मिनन नारी वमा हुम बिखारिजीना मिनहा वलहुम अजाबुम मुकीम। इससे पहले आया अजाब नलीम, अब आ रहा है अजाब मुकीम। दो भी है, दर्दनाक अजाब भी है और हमेशा कायम रहने वाला अजाब भी है। मुकीम आपको मालूम है। युरीदुना, वो अगर चाहें, वो चाहेंगे वो जरूर, आई यखरुजू मिनन नारी, कि वो निकल जाए, खराजा यखरुजू, इखराज एग्जिट को बोलते हैं, इखराज निकल जाना वहां से, मिनन नारी, नार से, आग से, यानी जहन्नम से वो निकल जाने के लिए चाहेंगे वो माहुम बिखारिजीना मिनहा, वो माहुम, और वो नहीं निकल सकेंगे वहां से, बिखारिजीना निकलने वाले, बिखारिजीना निकलने वाले नहीं होंगे, मिनहा, हा जमीर दोजख की तरफ, वो दोजख से निकलने वाले नहीं होंगे। वो लहुम अजाबुम मुकीम, और उनके लिए हमेशा कायम रहने वाला अजाब। ये मुकीम वर्ड आपको मालूम है, ये किसके अगेंस्ट आता है, मुसाफिर के अगेंस्ट मुकीम। मुसाफिर जो ट्रैवलिंग में है उसके लिए जरा छूट है, तयम्मुम की भी छूट है, और नमाज भी खसर करने की भी उसे वो ये दी गई है, एक एक्सक्यूज है उसके वास्ते, क्या बोलते हैं इसे, फैसिलिटी दी गई है। मुकीम के लिए क्या है, मुकीम को नहीं है। मुकीम कौन है, जो अपनी जगह रह रहा है, हमेशा आराम से है, उन्हें
अपने घर के कंफर्ट में है, मुकीम, उन्हें मुकीम हो। अब यहाँ मुकीम का को यूज हो रहा है, अजाब मुकीम बोले तो हमेशा कायम दायम रहने वाला अजाब उसे मिलेगा। इससे पहले था अजाबुन अलीम, अब आया अजाबुन मुकीम, हमेशा रहने वाला, उसे निकलने का चांस नहीं है। वो चाहेंगे भी तो अजाब से वहां से नहीं निकल सकते। निकलना चाहेंगे उन्हें फिर फरिश्ते उन्हें उसी में ठूंसेंगे, ढक लेंगे, ढकेल दिए जाएंगे। वस्सारिखु सारिखतु वस्सारिखु वस्सारिखतु फक्तऊ ऐदियहुमा जज़ाअम बिमा कसबा। देखिए ये नकालम मिनल्लाह वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, ये सब अहकामात आ रहे हैं। ये सूरह माइदा अहकामात पर मुश्तमिल है। और इसके मुताल्लिक मैंने पहले ही बता दिया कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास जाकर गए थे हजरत आयशा के पास, तो उन्होंने पूछा कि क्या तुम मायदा पढ़ते हो, सूरह मायदा पढ़ते हो? उन्होंने कहा हाँ जी हाँ मैं पढ़ता हूँ। तो उन्होंने बताया कि इसमें जो भी अहकाम आते हैं इसको मुहक्कम जानो, यानी ये चेंज होने वाले नहीं है। और इसमें जो भी नहीं के चीजें आ रही हैं, हराम जो भी किए गए हैं उसको हराम समझो। अब इसमें भी कोई चेंजेस होने वाले नहीं। जो हलाल किए गए हलाल रहेंगे अब हमेशा के लिए रोज़े महशर तक, जो हराम किया गया है वो हराम रहेगा हमेशा के लिए, क्योंकि ये मुहक्कमात है, ये आ गए ही, ये फाइनल है। ये अब इसके बाद नहीं होगा। ये मदीने की सूरत है, ये बाद में आई है। अब चोरी की बात हो रही है। औरत अगर चोरी करे, मर्द अगर चोरी करे तो क्या करना? फख्तऊ ऐदियहुम, फख्तऊ फता यख्तऊ काटना, उर्दू में भी यही है। फता वो बरीद यूज करते ना, तो उनकी जजा क्या है? काट आई दिया, ये हाथ, दोनों हाथ नहीं, दोनों के हाथ। पहली चोरी पर एक हाथ काटा जाता था, वो भी कान तक, कलाई तक काटा जाता था, सीधा हाथ पहले काटा जाता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। इसका डिटेल हम देखेंगे, थोड़े नोटिंग सही में रहे, आपको पढ़कर सुनाती हूँ। आइदिया हुमा जमीर, दोनों के हाथ काट दिए जाएं, उन दोनों के। जज़ाम बिमा कसबा, के ऊपर जबर आ जाता, सिंगुलर का सिगा होता। अब ये अलीफ आ गया है तो फ़अला फ़अला, फ़अला में लाम के ऊपर जबर आया, फ़अला उन दोनों ने किया, लाम अलीफ जबर आया। अब यहाँ वही है, कसबा, बा के ऊपर अलीफ आया, अलीफ के ऊपर जबर आया, यानी दोनों ने, उन्होंने जो भी ये किया है, जो भी कमाया है। नकाला किसे बोलते हैं? इबरत, लेसन उनके लिए, लोगों के लिए। इनका हाथ काट दिया तो लोग देखती है हाथ कहीं को कटा, चोरी की उन्होंने इसलिए कटा, तो लोग चोरी से बच जाती। मिन अल्लाह ही, ये इबरत है अल्लाह की तरफ से। वल्लाहु अजीजुन हकीम, और अल्लाह अजीज है, गालिब है और हकीम है। गालिब है, पावरफुल है, गलबे वाला है, तसल्लुत वाला है, लेकिन हकीम है। उसका हर हुक्म जो भी होता है वो हिकमत पर मबनी है, हिकमत पर अल्लाह का हुक्म मबनी है। यानी अब आगे देखिए, ये दोनों हाथ, यानी एक साथ दोनों हाथ नहीं बल्कि एक हाथ है। और उम्मत का इस पर भी इत्तेफाक है कि पहली चोरी पर सीधा हाथ काटा जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हिदायत भी फरमाई है कि ला तखा अला खाइन। इससे मालूम हुआ कि सरखा बोले तो चुराने वाला, सरखा का इतलाक खियानत वगैरह पर नहीं होता, बल्कि सिर्फ उस फेल पर होता है कि आदमी किसी के माल को उसकी हिफाजत से निकाल कर अपने कब्जे में कर ले। चोरी किसे कहते हैं? किसी का माल है, उसका अपना माल है, वो उन्हें क्या करता है? उससे छुपा को, चुरा को अपने कब्जे में कर लेता है। तो ये क्या हुआ? ये एक खियानत हुई, उसके माल में इसराफ करना, उसके माल को अपने माल में शामिल कर लेना, हड़प कर लेना, ये इसराफ हुआ। तो यहाँ कहा जा रहा है कि चोरी हर चोरी में नहीं काटा जाता था, खाने पीने के मामले में या तरकारी गिल्ले के मामले में इसमें नहीं काटा जाता था। एक हद मुकर्रर हुई थी, 10 दीनार, एक ढाल के बराबर की कीमत। ढाल किसे बोलते हैं? ये जो तलवार का मार रोकने के वास्ते ढाल यूज करते ना, शील्ड, शील्ड के वास्ते यूज करते हैं नाम ढाल।
ढाल की कीमत क्या होती थी तब, डिफरेंट डिफरेंट थी। एक रिवायत में 10 दिनार है, वो शायद अच्छी क्वालिटी की शील्ड होती होंगी। उसके बाद 4 दिनार भी है, 6 दिनार भी है, 8 दिनार भी है। तो मैक्सिमम क्या हुआ, 10 दिनार हुआ, और कम से कम क्या हुआ, 4 दिनार हुआ। तो या तो 10 दिनार का उन्हें कुछ चुराया हो, या 4 दिनार का भी चुराया हो, तो भी उसको नहीं काटा जाएगा, हाथ नहीं काटा जाएगा। एक ढाल के बराबर अगर चोरी हो गई तो नहीं काटा जाता। और हजरत उमर फारूक के जमाने में क्या हुआ था, एक वक्त खहत साली आ गई थी। तो खहत साली के वक्त खलीफा वक्त को हुक्म, खलीफा वक्त को एक ये है, वीटो पावर है, उन्होंने ये यूज कर सकती हैं, उनको पावर है, उनको इजाजत है कि उन्होंने ये साबित कर सकते हैं। ये रूल थोड़े दिनों के वास्ते इन्होंने अभयंस में रख सकती, इसे सस्पेंड कर सकते, ये रूल को उन्होंने कर दिया था। जब कहत साली हो गई थी, आदमी फाकों से लोग मर रहे थे, तो उन्होंने क्या किया, थोड़ा बहुत अगर चुरा ले, अगर कोई खा ले, अपनी जान बचा ले, तो इस चोरी को चोरी नहीं करार दिया जाएगा, और चोर का हाथ नहीं काटा जाएगा, खाने पीने के मामले में नहीं होगा। कब तक था ये रूल, जब तक वो कहत पड़ा हुआ था ना, वो खत्म नहीं हुआ, तब ये मौकूफ हो गया, ये रूल मौकूफ हो गया, सस्पेंड हो गया बहुत दिनों के लिए। हाँ, हजरत उमर फारूक ने किया था। और ऐसा ही छोटे मोटे चोरियां में हाथ काटा नहीं जाता। ये बड़ी बड़ी चोरियां जो होती, बड़ा बड़ा ये जो माल उठा लेती, लोगों का माल चुरा लेती, उसके कब्जे से निकाल को अपने कब्जे में लेती, तो उसके ऊपर है ये हाथ काटने की जारी करे थे कि चोरी में हाथ ना काटा जाए अगर वो थोड़ी मिकदार हक का हो, यानी खाने के मामले में, खाने पीने के मामले में, गल्ले के मामले में, किसी को घर में पकाने कुछ भी नहीं है, कोई किसी से अनाज चुरा ले गया, या कोई तरकारी वगैरह कोई इसी बाग से चुरा ले गया, तो ऐसी चीजों पर, ऐसे चोरी पर हाथ नहीं काटा जाएगा। ये साबित है हजरत अली से भी, हजरत उस्मान से भी, उनका फैसला भी यही है, और सहाबा कराम में भी सबका इत्तेफाक है इस पर कि ऐसे छोटे मोटे चीजों में नहीं होगा। फमन ताबा मिन बादि जुल्मिही वासलहा फइन्नल्लाह यतूबु अलैहि इन्नल्लाह रहीम। अब यहाँ देखिए, ताबा भी आ गया, यतूबु भी आ गया। ताबा इंसान के मामले में आया, यतूबु अल्लाह के मामले में आया। यानी इंसान पलटा निदामत के साथ अपने गुनाह की वजह से, मिन बादी जुल्म ही, बाद इसके कि उसने अपनी अपनी जान पर जुल्म कर बैठा था। कोई गुनाह करना अरबी में, कुरान में ऐसा करार दिया जाता है, कोई गोया कि उसने अपनी जान पर जुल्म किया। अपनी जान पर जुल्म क्यों किया उसने, जब चोरी किया, उन्हें किसी का माल चोरी किया, तो अपनी जान पर जुल्म किया। ये कैसा, अब माल उसका किसी और का गया, उसका नुकसान हुआ, लेकिन वो भरपाई हो जाएगी, कुछ भी हो जाएगा। इन्हें जो गुनाह कर बैठा ना, ये क्या है, ये क़यामत तक रहेगा, ये लिखा जाएगा, ये क़यामत तक हमारे साथ रहेगा। जो भी चोरी करेगा, उसने अपने जान पर जुल्म किया, क्योंकि वो इसकी पादाश भुगतेगा। अगर नहीं तौबा कर लिया अल्लाह के सामने, तौबा यतूबु, तौबा नहीं किया, तो इसका क्या होगा, ये जुर्म आखिर तक आता रहेगा। रहेगा। हाँ, सजा भी भुगतेगा ये। इस वास्ते जुल्म कहा जा रहा है कि उसने अपने अपने जान पर ही, आप खुद आपने, यानी जैसा हम कहते हैं कि पांव रखकर कुल्हाड़ी मारना, खुद अपने आप पर कुल्हाड़ी मारना, ऐसा ही है जैसा कि खुद अपने आप पर जुल्म किया। गुनाह करती तो अपने आप पर जुल्म करने के बराबर है। हालांकि उससे दूसरे को भी नुकसान होता है, लेकिन वो कोई बड़ा नुकसान उसका नहीं होता, नुकसान इसका ही ज्यादा होता है, क्योंकि ये दायमी नुकसान होता है। जन्नत में जाने के बजाय दोज़ख का मुस्तहक हो जाता है। उसका जो हुआ उन्हें बाद में कमा लेता है, या कुछ भी हो जाता है, उसका ज्यादा नुकसान नहीं होता जितना कि इसका होता है। फिर भी इसके ऊपर बहुत बड़ी इर्तिकाब जुर्म की सजा है। अब यहाँ ऊपर जो बयान किया गया चोरी के मामले में, ये सारे उससे पहले अल्लाह के खिलाफ जो जंग करती, यानी जो फसाद बर्पा करती, और जो लोगों का सुकून चैन छीन लेती, और जो माशरती तबखीर पैदा करने की कोशिश करती, ये सारा करने के बावजूद फमन ताबा मिन बादी जुल्मिही, अगर कोई तौबा कर लेता है, फिर जो जुल्म करने के बाद, इतने सारे जुल्म किया, इसके जुल्म बहुत हुए, इसके गुनाह बहुत हैं, लेकिन फिर भी अगर वो तौबा करे, कर ले अपनी,
فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ، تو اللہ بھی، اللہ کی نظر عنایت پھر اس پر پلٹ جائے گی. یتوب اللہ، اللہ پلٹے گا اپنے نظر کرم کے ساتھ. جب انہیں ارتکاب جرم کیا تھا، کوئی چوری کی تھی، کوئی شراب نوشی کی تھی، یا کوئی غلط کام کیا تھا، تو اس کے دل میں ایمان نہیں تھا. کہا جاتا ہے، روایتوں میں آتا ہے کہ جب دل میں ایمان ہوتا ہے تو کوئی غلط کام نہیں کرتا. کوئی غلط کام کرتا ہے تو دل سے ایمان نکل جاتا ہے. ایمان نکل کر کیا ہوتا ہے میں بتائی تھی آپ کو، کہیں دور نہیں جاتا. کہاں رہتا ہے؟ سر پہ منڈراتے رہتے ہیں. ویری گڈ. ایک پرندے کے جیسا ہمارے سر کو ٹوکرے کے جیسا منڈلاتا رہتا ہے، کہیں دور نہیں جاتا. اس واسطے کہتے ہیں کہ کوئی چھوٹی موٹی بھی غلطی ہو جائے تو جلد از جلد جیسے ہی یاد آ جائے ہمیں توبہ کر لینا، اللہ کے حضور توبہ کر لینا. سجدہ ریز ہو کر توبہ کرے، یا 2 رکعت صلاۃ تو توبہ پڑھ کر توبہ کریں. جیسے بھی دل کی گہرائیوں سے معافی مانگ لینا، پھر ہمارے اندر واپس ایمان داخل ہو جاتا ہے. ایمان کی حالت میں کوئی حرام کام نہیں کرتا، کوئی چوری نہیں کرتا، کوئی زنا نہیں کرتا، کوئی بدکاری نہیں کرتا، یا کوئی خیانت بھی نہیں کرتا، امانت میں خیانت بھی نہیں کرتا. ایمان کی حالت میں ایمان نکل جاتا ہے، اس واسطے ایسا ہوتا ہے. تو توبہ کر لینا، توبہ کرے تو پھر واپس غلطی ایمان نہیں کرنا. اور اصلاح کر لینا اپنی، تو اللہ بھی اپنے نظر کرم اس پر لے کر پلٹ جاتا ہے. اللہ جو اپنی نظر کرم سے اسے محروم کر دیا تھا، اللہ غضبناک ہو کر پلٹ گیا تھا. آج ہماری حالت کیا ہے؟ کفر کی وجہ سے، شرک کی وجہ سے، بدعت کی وجہ سے، اور ہماری بدعملیوں کی وجہ سے اللہ ہماری طرف نہیں ہے نظر کرم کے ساتھ. ہمیں توبہ کریں، کفر سے باز آ جائیں، شرک سے باز آ جائیں، اللہ کے غضب ڈھانے والے کاموں سے، یہ سارے گناہوں سے اگر باز آ جائیں، سود سے، حرام کاموں سے، رشوت سے، یہ سب باز آ جائیں، تو یتوب اللہ، اللہ ہماری طرف پلٹے گا، پھر اپنی نظر کرم کے ساتھ، اپنی رحمتوں کے ساتھ پلٹے گا. اللہ کرے ایسا ہی ہو، جلد از جلد ہو. خلافت راشدہ علی منہاج نبوہ قائم ہو جائے ساری دنیا میں. ساری دنیا میں یہ جو بھی بدامنی ہے، یہ جو بھی ذلت و خواری ہے، ساری پستی ہے مسلمانوں کی، اللہ یہ دور فرما دے. شرک سے دور ہو گئے، شرک مٹ گیا، کفر مٹ گیا، تو یقیناً ہماری حالت سدھر جاتی ہے. یہ کب ہوتا ہے؟ جب علم سے، ایمان. قرآن سے جڑ جانا. بس قرآن کافی ہے، سب کے لیے قرآن کافی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے حجۃ الوداع میں، یہ جو میں 2 چیزیں تمہارے پاس چھوڑے جا رہا ہوں، اس کو اگر تم مضبوطی سے تھام لو تو دنیا میں فلاح پا جاؤ گے. اس کو چھوڑ دو گے تو خزی فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی آخرت میں بھی. دنیا میں ہو ہی رہے ہیں اب. اللہ ہمیں آخرت کے سے بچائے، دنیا کی حالت بھی سدھار دے. سب کو اللہ علم کی دولت سے نواز دے، قرآن سے جوڑ دے. اللہ نمازوں کی پابندی عطا فرما دے. نماز تو فرض ہے، کوئی پڑھتے کوئی نہیں پڑھتے. پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہر کوئی جانا تھا، منافق بھی جاتا تھا، برابر با جماعت پڑھتا تھا. اگر نہیں پڑھتا، کوئی ایک وقت کی بھی با جماعت نماز چھوٹ گئی تو اسے منافق قرار دیا جاتا تھا. آج ویسا دیکھے تو سب منافق ہے، اور منافق جنت میں نہیں جائے گا. ان المنافقون فی الدرک اسفل السافلین فی النار، نیچے نچلے درجے میں ہوں گے. آج کون جاتا ہے؟ فجر کی نماز میں تو پہلی صف بھی بھرنا مشکل ہے. گھر میں پڑھتے ہوں گے، لوگ پڑھتے ہوں گے، بہت سا اب شعور آ بھی گیا ہے. حالات اس لیے چل رہے ہیں ہمارے بھی تھوڑا بہت جو بھی، تو بہت سے ہیں کثیر تعداد میں قرآن سے جڑے ہوئے بھی ہیں، قرآن پر عمل پیرا ہونے والے بھی ہیں، اللہ کا یہ تقوی اختیار کرنے والے بھی ہیں، متقی پرہیزگار لوگ ہیں دنیا میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے 73 فرقے ہوں گے، یہ ایک فرقہ ہمیشہ راست بازی پر ہوگا، ہمیشہ دائم و قائم کس پر؟ اسلام پر ہوگا، تقوی پر ہوگا، اللہ کا تقوی ہوگا. ام تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، جان لو کہ سب کچھ اللہ کا ہے. اس سے پہلی آیت میں کیا ہوئی؟ جو ظلم کرنے کے بعد توبہ کرتا ہے اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے، اصلاح کرنے والے کو اللہ معاف کر دیتا ہے. نظر عنایت پھر اللہ کی اس پر ہو جاتی ہے. اللہ بہت درگزر کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اب اس سے اللہ کہہ رہا ہے سب کچھ اللہ کا ہے، اس کے خزانے بھرے پڑے ہیں. علم تعلم، کوشچن، لم نہیں، تعلم جاننا. کیا تم نہیں جانتے؟ کیا تو نہیں جانتا سنگولر کا صیغہ ہے، کیا تو نہیں جانتا. اگر یہ
जमा का सिगा आता तो वो अलीफ आ जाता, तालमू तालमु आ जाता। तालमू आता। ये तालम क्या तू नहीं जानता, अन अल्लाह लहू के यकीनन अल्लाह ही के लिए है, मुल्क समावाती वल अर्द सारी मिल्कियत आसमानों की और जमीन की। युअज़्ज़िबु मन यशा, वो जिसे चाहे अजाब में मुब्तला कर सकता है, वो यगफिरु लिमन यशा, और जिसे चाहे बख्शिश भी कर सकता है, माफ कर दे सकता है, मगफिरत दे सकता है। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कादिर है, कोई उसे पूछने वाला नहीं, किसी से सैंक्शन लेने की जरूरत नहीं। अल्लाह कादिर मुतलक है, मुख्तार कुल है, हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। यानी ये इसलिए बयान किया गया है कि इससे पहले जो भी गुजरे ना, माफ करना, अल्लाह माफी को पसंद करता है। तो अल्लाह के पास है सब कुछ है, सारी कुदरत, सारी मिल्कियत, सब कुछ अल्लाह के पास है, सारे खजाने अल्लाह के भरे पड़े हैं। अल्लाह जिसे चाहे दे दे, जितना चाहे दे दे, जिसको चाहे बख्श दे, जिसको चाहे अजाब में मुब्तला कर दे। लेकिन वो अजीज भी है और हकीम भी है। हालांकि कल्बे वाला है, लेकिन ये एकदम इस्तेमाल नहीं करता जैसा कि दुनिया में लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर किसी को पावर मिल गया, अंधाधुन इस्तेमाल करेगा जैसा कि अब हो रहा है। लेकिन अल्लाह का हर काम उसकी हिकमत पर मबनी है। या अय्युहर रसूल ला यहज़ुनकल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्रि मिनल्लज़ीना क़ालू आमन्ना बिअफ़वाहिहिम वलम तुमिन क़ुलूबुहुम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है क्या कि आए रसूल, या अय्युहर रसूल, आए नबी, आए रसूल, ये अय्युहा ये ऐसा मुखातिब का सीगा है। ये आए रसूल, ये जान लो कि ये लोग जो कुफ्र कर रहे हैं, ये लोग बहुत खराब बातें कर रहे हैं, आपको दिल दुखाने वाली बातें, आपको तकलीफ देने वाली, शिकस्त खोदा करने वाली, दिल शिकस्ता कर देने वाली बातें इनसे आप सुन रहे हैं। ला यहज़ुनकल्लज़ीना, हुस्न उर्दू में भी किसको बोलते हैं? हुस्न, तकलीफ में डालना, गमगीन करना। ला यहज़ुन का, आपको गमगीन ना करे उनकी बातें, वो लोग जो युसारिऊना फिल कुफ्र, युसारिऊ सारा युसारिऊ जल्दी करना, सूरत उर्दू में सूरत, सूरत से चलो जल्दी करो। जो ये जल्दी मचा रहे हैं, कुफ्र में डूबे जा रहे हैं, इन्हों बहुत आपको दिल शिकस्ता बातें करती, दिल तोड़ने वाली बातें, आपकी हिम्मत तोड़ने वाली बातें, आवाजें कसती, क्या क्या बोलते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, दीवाना कहते, पागल कहते, आसिफ ज़दा कहते, दिमाग चल गया है कहते, शायर कहते, मजनू कहते। ये सब आपको कितनी तकलीफ देंगे हमें पता है। अल्लाह इससे पहले कहा है, हम जानते हैं कि आप पर क्या गुजर रही है, आपको कितनी तकलीफ हो रही है उनकी बातों से, लेकिन आपको तकलीफ नहीं होना चाहिए। आप उनकी बातों का कोई असर ना ले जो भी कुफ्र में डूबे जा रहे हैं। अल्लज़ीना, वो लोग जो कालू, उन्होंने कहा, आमन्ना, ईमान लाए, बी अफवाहिहिम, अपने मुंह से, ये मुनाफिकों की बात है, अपने मुंह से कह देती, खाली पीली ये जो जबानी कलामी बातें करती, हाँ ईमान ले आए, उसके बाद करने के काम करती। वलम तुमिन कुलूबुहुम, और वो मोमिन नहीं है, उनके दिल से उन्हों मोमिन नहीं है, दिल से नहीं लाए, ऐसे जबानी कलामी वो कहते हैं आपके सामने। वो मिनल लजीना हादू, और जो लोग यहूदी हुए, ये यहूद का ये भी आता है, हादा यहूदो, इसका मतलब बेहुदा के मतलब में आता है करको मैं कई रिवायत में पढ़ी। बेहुदा, पूरा नहीं, एक मुनज्जम नहीं। बाद में यहूदी इन्हों नाम रख ली, सो पहले इनका नाम यहूद नहीं था। साबिका उम्मत मुस्लिमा थी है, और उनके मुताल्लिक कहा जा रहा है वो लोग जो यहूदी हुए, सम्माऊना, सम्माऊ जासूसी करते हैं, मुसलमान बनकर आपके पास आ जाती हैं, सुबह से शाम तक बैठती, यहाँ क्या क्या चल रहा है सो मालूम कर ले। कोई मुनाफिक क्या करते हैं, वहां जाको उन लोगों को पहुंचा देती है, मुशरिकीन को, काफिरों को, ये जो उलमा यहूद हैं उनको जासूसी करके यहाँ का सब मालूम करा देती। एक जासूसी काम हुआ भी, वो तो बहुत सादा लोही में हुआ। वो इब्ने जो थे हातिम, हातिम बिन अबी बल्ता, उनसे भी एक काम हो गया। वो गलती से हो गया था, अपने बाल बच्चे वहां थे और उनका कोई नहीं था, मक्के में थे, और हुजूर चढ़ाई करना चाहते थे। तो एक औरत जो आई थी
कुछ इमदाद मांगने के लिए, उसको इमदाद दी गई, लेकिन वापस जाते हुए उन्हें जब मालूम हुआ मक्के से आई है, तो एक चुपके से एक लेटर देकर भेज दिया। किसके हाथों, किसको खिताब किए थे? अबू सुफियान को, सिपाही सालार जो होते थे कुफार के, मुशरिकीन के, उनके नाम। क्या बताया उन्होंने उसमें? क्या राज खोल दिया था? जासूसी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चढ़ाई करने की तैयारी कर रहे हैं मक्के में। कितना बड़ा संगीन जुर्म था ये। अगर ये मालूम नहीं होता, बर वक्त जिब्राइल आकर बता दिया कि ऐसा लेटर दिया है तुम्हारे सहाबी ने, और वो लेटर वो खिताब किया गया है वहां सिपाही सालार को, मुशरिकीन मक्का के, तो ये सब मालूम कराने से उन्हें उस औरत को जाकर दरमियान में एक मंजिल 2 मंजिल वो गई थी, उसमें पकड़ लिया गया, वहां से बरामद। वो नहीं राजी थी देने के लिए, सारा कुछ छान लिया गया, उसके चीजें सभी नहीं थे। कहाँ रखी थी उसने? इससे पहले मैं ये जिक्र करके हूँ, चिटिया में बांधी थी, चोटी में लेटर रखा था। बाद में उसको जब धमकाया गया कि अगर तू नहीं देगी तो तुझे बरहना करके हम तलाशी लेनी पड़ेगी, तो तब उसने निकाल के दे दिया और माफी मांगने लगी और गिड़गिड़ाने लगी, तो उसको तो छोड़ दिया गया। लेकिन अभी बलता के मुताल्लिक यहाँ वापस आने के बाद हजरत उमर जलाली अंदाज, जलाली नेचर ना उनका, दंगी तलवार तान कर खड़े हो गए कि हुजूर आप इजाजत दें, इनका मैं सर कलम कर दूंगा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं नहीं। उनसे पूछा गया, उन्हें तलब किया गया हातिम में इब्ने अबी बलता को, और उनसे पूछा क्यों तुमने ऐसा किया? तो उन्होंने एक बहुत ही वाजिब जवाब दिया जो काबिल कबूल था। चूंकि मेरे बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरी बीवी है, और वहां पर मेरा कोई नहीं है, मैं कहीं से आया हूँ, हिजरत करके आया हूँ, मक्के में कोई नहीं है, और मेरी बीवी बच्चे हिजरत करने से कासिर नहीं कर सकते। अब ये अगर चढ़ाई करे आप और मेरे बीवी बच्चों को कोई तकलीफ हो, तो मैंने ये सोचा कि अगर इनको इन्फॉर्म कर दूं, ये जासूसी मैं कर दूं, तो मेरे बीवी बच्चों को ये अपनी हिफाजत में ले लेंगे, चूंकि मेरा कोई नहीं है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनका जुर्म तो संगीन है, लेकिन ये चूंकि क्या है, ये क्या थे, ये बदर में शिरकत की थी इन्होंने, बदरी सहाबा के लिए हर चीज माफ है। बदरी सहाबा को अल्लाह ने माफ कर दिया है, तो आए उमर इसको छोड़ दो। इसने माफी भी मांग ली है, उज़र भी इसने बता दिया है। तो यहाँ क्या है, जासूसी कर रहे हैं लिकौमिन, जमात के लिए, आखिरीन, दूसरी जमात यानी काफिरों के लिए, मुशरिकों के लिए इन्हों क्या कर रही, जासूसी कर रही, ये जो मुनाफिक आ रही। लम यातू का, वो आप तक नहीं आए, युहर्रिफूना, वो फेर देते हैं। इनका काम क्या है, क्या करती हैं? इससे पहले भी हम पढ़ चुके हैं, मुनाफिक क्या करती, राईना, राईना बोलती, राईना को राईना बोलती, आई हमारे चरवाहे कती, या कोई दबे अल्फाज में, दबे होंठों में क्या करती, उल्टे सीधे बातें करती और अपने आप में मुस्कुराने लग जाती। उससे क्या होता है, लोगों में एक बदअमनी फैल जाती है, एक माहौल खराब हो जाता है, फिजा मुकद्दर हो जाती है। अब दूसरे मोमिन सादा लोग जो बैठी, उन्होंने भी इसके ज़ाहिर असर आ जाती, क्या कर रही नो, क्या की मजा ले रही नो, बात कर रही, कलंकियों से बातें कर रही, आंखों आंखों में इशारे कर रही, कुछ अल्फाज इन्होंने कह दिया है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर गौर करने के बजाय इनके बातों में लग जाती, इनकी तरफ भी इनकी तवज्जो मबजूल हो जाती है। तो ये क्या हुआ, फसादी हुए इन्हों, फसाद बर्पा करने वाले। और ये लोग क्या करते थे, युहर्रिफूना, युहर्रिफूनल कलिमा मिन बादी मवाज़ीही। हरफ युहर्रिफु तारीफ ये भी बाब तफसील से है। जोर दिया जा रहा है कि ये बदलाते थे, एडिशन डिलीशन कर देते थे, कलीमा को अपनी जगह से हटा देते थे। अब आप ये देखिए, पंक्चुएशन अगर बराबर नहीं करे तो आप उठ, कामा दिए मत बैठ, तो उठो कर को, मत बैठो कर को। अब अगर आप उठ मत, उसके बाद कामा दिया, बाद में बैठ बोले, तो क्या हुआ, उल्टा मतलब हो गया नहीं। तो ऐसे चीज आई नो, अपने आउट ऑफ कंटेक्स्ट रेफर करते, आउट ऑफ कंटेक्स्ट बोलते, और एक जगह से दूसरी, मवाजी ही बोले तो उसकी जगह से चेंज करना, उसकी जगह से हटा दिए, पंक्चुएशन भी अगर आप गलत कर दिए तो माना बदल जाता है, एक्सक्लेमेशन कहीं और दे दिए तो हीरत की बात कुछ और हो जाती है।
تو یہ لوگ ایسے چیزوں میں بہت انہماک برتتے تھے. یحرفون الکلمہ، اپنی جگہ سے اسے ہٹا دیتے تھے، کوئی بات ہوتی تھی اس کو ہٹا دیتے تھے. یقولون، کہتے ہیں، ان اوتی تم، اگر تمہیں دیا جائے، ہاذا یہ، فخذوہ، اس کو قبول کر لو، وَإِنْ، اگر لم توتوہ، یہ تمہیں نہ دیا جائے، فاحذروا، تو اس سے بچو. ومن، اور جو، یرید اللہ، اللہ چاہے، فتنتہ، گمراہ کرنا، اگر کسی کو گمراہ اللہ کرنا چاہے تو، فلن تملکا، املک یملکو، املاک کسے بولتے ہیں؟ اختیار. تو ہرگز نہ کسی کو اختیار ہوگا، لہو، اس کے لیے، من اللہ، اللہ سے، شیئا، کچھ بھی انہیں کر نہیں سکتا، اللہ کے خلاف جا کر کسی کو بچا بھی نہیں سکتا. اولئک، یہی لوگ، الذین، وہ لوگ جو، لم یرید، نہیں چاہا، لم یرید اللہ، اللہ نے نہیں چاہا، ان کے، یطہر، کے پاک کرے. اللہ جسے چاہتا ہے ان کے قلوب پاک کر دیتا ہے، ان کے دل میں ایمان آ جاتا ہے. جسے نہیں چاہتا، قلوبہم، ان کے دل نہیں پاک کرتا، ان کے دل، لہم، ان کے لیے، فی دنیا، دنیا میں، خزیون، ایسے لوگوں کے لیے رسوائی ہے دنیا میں، وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عذاب عظیم، تو ان کے لیے آخرت میں بہت بڑا عذاب ہے، عظیم. عظیم عذاب، بہت بڑا عذاب. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ خطاب کر کے کہا جا رہا ہے کہ تمہارے لیے ان کی جو باتیں ہیں یہ غمگین نہ کریں، اس سے تمہیں رنج نہیں ہونا چاہیے. اللہ تو جانتا ہے نا، آپ اللہ سے، اللہ کو زیادہ مقدم سمجھو، ان کی باتوں پر کان نہ دھرو. وہ ہے ہی ایسے، مشرک ہیں، کافر ہیں، اللہ کے دشمن نہیں، تو آپ کو غمگین کریں گے ہی، کیونکہ اللہ کا راستہ پکڑ کر آپ کھڑے ہو، اللہ کی بات آپ کر رہے ہو، تو ایسی باتیں کریں گے. آپ اس سے رنجیدہ خاطر نہیں ہونا. وہ لوگ جو کفر کی راہ میں بڑی تیز گامی دکھا رہی، بڑا تیز سرعت دکھا رہی نا، ان کی باتوں سے آپ پریشان نہ ہونا. ہاں، وہ ان میں سے ہوں جو منہ سے کہتے ہیں ہم ایمان لائے، یعنی منافق لوگ، مگر دل ان کے ایمان پر نہیں ہے، دل میں ان کے ایمان نہیں آیا ہے. یا ان سے ہوں جو یہودی بن گئے، یعنی آپ کو ستانے والے کون کون ہیں؟ منافق بھی ہیں، اور جو یہودی بن گئی وہ بھی ہیں. یہودی بھی یہ چالیں چل رہے ہیں، جن کا حال یہ ہے کہ جھوٹ کے لیے کان لگاتے ہیں، جھوٹ کے لیے کان لگا کر سنتی ہیں، اور اسے غلط سلط طریقوں سے، وہ جو آیا ہے نا، یحرفون کلمہ من مواضعہ، وہ جو الگ ادھر سے ہٹا کے ادھر لگاتی ہیں، کہیں سے کہیں لگا کر اس کا معنی مطلب چینج کر کے جو دوسروں تک پہنچاتی ہیں دوسرے لوگوں کی خاطر. تو یہ لوگ جو کان لگا کر سنتے ہیں، یعنی آپ کی باتیں سنتی، کان لگا کر آپ کے مجلس میں بیٹھتی، اور جا کر مشرکوں کو، کافروں کو، آپ کی ساری یہ جو بھی خفیہ چیزیں رہتی وہاں جا کو رپورٹ دے دیتی. جو تمہارے پاس کبھی نہیں آئے وہ بھی ایسے کام کرتی، سن گن لیتے پھرتے ہی، آپ کے پاس نہیں آتے، لیکن آپ کے پاس جو آ کر رہتی نا، وہ جو باتیں کرتے رہتی ان کے پاس جا کر کھڑے ہو جاتی، یا ان کی مجلس میں بیٹھ جاتی، وہاں سے ان کی باتیں سن گن لیتی. اب یہ سیکنڈ آرڈر رپورٹڈ اسپیچ ہوتی ہے نا، اب اس میں کتنا غلط ہوتا ہے کتنا صحیح ہوتا ہے یہ بھی لے جا کر وہاں پہنچا دیتی، مشرکین کو، کافروں کو، یہودیوں کو یہ پہنچا دیتے ہیں. کتاب اللہ کے الفاظ کو ان کا صحیح محل متعین ہونے کے باوجود اصل معنی سے پھیر دیتے ہیں، کلمہ کو ادھر کا ادھر کر دیتے ہیں، اور لوگوں سے کہتے ہیں کہ اگر تمہیں یہ حکم دیا جائے تو مانو، نہیں تو نہ مانو، یعنی اگر تمہارے مفاد میں ہے تو مانو، نہیں تو نہیں مانو، چھوڑ دو. اگر تمہیں یہ فائدہ مند ہے تو مان لینا، نہیں فائدہ دیتا تو چھوڑ دینا اسے. جسے اللہ ہی نے فتنے میں ڈالنے کا ارادہ کر لیا ہو، اس کو اللہ کی گرفت سے بچانے کے لیے تم کچھ نہیں کر سکتے. ایسے لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا، ان کو ہدایت نہیں ملی اللہ کی طرف سے، تو وہ ایسے ہی کام کرتے رہیں گے. آپ ان کی فکر نہ کریں، ان کو ہدایت نہیں ملے گی، ان کو کوئی بھی اللہ کے فتنے سے بچا نہیں سکتا. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پاک کرنا نہ چاہا، طیب بنانا نہیں چاہا.
पाक करना, मुतहर करना अल्लाह ने नहीं चाहा तो दूसरा कौन भी इसमें कोई भी मदद नहीं कर सकता। इनके दिल ऐसे ही रहेंगे, शिर्क आलूदा रहेंगे, कुफ्र आलूदा रहेंगे, ईमान से मामूर नहीं होंगे इनके दिल, क्योंकि अल्लाह नहीं चाह रहा है। उनके लिए दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में भी सख्त सजा है। नेक्स्ट आयत क्या है, छोटी है कि बड़ी है? सम्माऊन लिल कज़िबी अक्कालून लिस्सुख्त। सम्माऊना, सम्माऊन कई को आया जासूसी करना, जासूसी करना। जासूसी करने वाले, यहाँ से सुनना, सम्मा का तो सुनना ही, अरे बाब ये इसमें आया है, शब्द आया है तो इधर से सुनना, उधर जाकर लगाना, उसे और ज्यादा भड़काना। लिल कज़िबी झूठ के झूठ। लिए, अक्कालूना बड़े खाने वाले, लिस्सुहती हराम, सुख्त हराम चीजें, फ़इन पस अगर जाऊ आपके पास आए ऐसे लोग, फहकुम तो फैसला कर दें आप, बैनहुम उनके दरमियान, यानी फैसले के लिए कभी आते कभी नहीं आते थे, उनका अगर मकसद यहाँ पूरा होना होता, उनको मालूम होता तो आते, नहीं तो अपने उलमा के पास जाते, अपने वो फैसला करने वाले काजियों के पास जाते। और अगर टूरिस्ट आप मुंह फेर लें, यानी आप नहीं करना चाहें, अगर उनका फैसला आप करना, आपको इख्तियार है, अगर आप उनके दरमियान फैसला करना चाहें, उनकी बातें सुनकर उनके दरमियान फैसला करना चाहें तो आप करें, आप ना करना चाहें टूरिस्ट, आप मुंह फेर लें, आप नहीं करना चाहते तो ना करें। अनहुम उनसे, फलन फलन यदुर्रू का आपका वो कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे, आप करना चाहे तो करो, ना करना चाहे तो ना करो, आपको इख्तियार है, आप उनका फैसला लेना चाहें उनका मामला या ना लेना चाहें, उनसे कोई डरने की जरूरत नहीं है आपको, उन्हें कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते, शैया कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते आपका, आपको कोई जरर नहीं पहुंचा सकते। वो इन हकमता अगर आप फैसला करें, फाहकुम तो फैसला करें, बैनहुम बिलकिस्त, देखिए कितना जोर दिया जा रहा है, वो ऐसे हैं, इतने फासिक हैं, फाजिर हैं, ईमान पर नहीं है, उनके दिल में ईमान नहीं है, मुनाफिकीन है, फिर भी फैसला अगर ना करना चाहे तो आपके ऊपर कोई वबाल नहीं, उन्होंने भी आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, लेकिन अगर आप फैसला करना चाहें तो कैसा करना, इंसाफ फाहकुम के साथ। इंसाफ के साथ करना, फाहकुम बैनहुम बिलकिस्त इंसाफ के साथ करना, किसी के ऊपर जानिबदारी नहीं करना। अगर आपका कोई सहाबी है, बहुत करीबी आदमी है और यहूदी है, उन्हें अगर इंसाफ पर है तो इंसाफ उसी के हक में होगा, आप सहाबी है आपके बोल को नहीं करना, उन्हें ईमान पर नहीं है, इन्हें ईमान पर है कर को भी नहीं करना। इससे पहले और एक बड़ी आयत आई है, हम वो पढ़ चुके हैं, क्या, ये गरीब का मामला और एक मालदार का मामला आया। अब वो गरीब बच्चे वाला है, उसके लड़कियां हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, फाका कशी भी है उसके घर में, ये मालदार है, इसके पास भरा पड़ा है, खजाने इसके पास बहुत है, तो हम ये सोचेंगे कि क्या है, ये मालदार है ना, जरा पैसा इसका कम हो गया तो क्या हुआ, उसे गरीब के हक में अगर दे दिए तो क्या हो गया, हमें सवाब समझ को करती ना। अल्लाह ने कहा है कि नहीं, अल्लाह चाहे तो फकीर को गनी अल्लाह कर देगा, तुम नहीं, तुम्हारे हाथ में जो दिया गया वो जिम्मेदारी तुम्हें निभाना है, तुम बिलकिस्त अदल करना है, अदल करना है, तुम वो गरीब को फायदा पहुंचाने की तुम सोचने की जरूरत नहीं है, तुम क्या करना है, तुम्हारी जिम्मेदारी अदा करना है, तुम्हारा फर्ज अदा करना है, अदल से काम लेना है, चाहे गरीब हो, चाहे तुम्हारा रिश्तेदार हो, चाहे तुम खुद पर जक पड़ रही हो तो भी किस्त इंसाफ के साथ। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, मुक़सित जो किस्त करने वाला, अदल करने वाला है, इंसाफ से काम करने वाला है, अल्लाह उसे पसंद करता है, युहिब्बुल्लाह। तो ये अल्लाह कह रहा है यहाँ पर, ये झूठ सुनने वाले और हराम का माल खाने वाले हैं, इनो जो आपको कह रहे हैं, इससे कोई आप ज्यादा सीरियस नहीं लेना। लिहाजा अगर ये तुम्हारे पास अपने मुकद्दमात लेकर आए, मालूम है अल्लाह को ये झूठे हैं और हराम खोर हैं, अगर ये आपके पास मुकद्दमात लेकर आए तो आपको इख्तियार है कि अगर आप चाहे तो इनका फैसला करो या रिजेक्ट कर दो, इनकार कर दो, रद्द कर दो, नहीं मैं नहीं कर सकता बोले तो उन्होंने क्या भी आपको जबरदस्ती नहीं कर सकते, और अल्लाह के पास भी आपके वास्ते कोई वबाल नहीं है, इनकार कर दो तो भी कोई मुजाहिदा नहीं है, तुम्हारा कुछ ये बिगाड़ नहीं सकते। और फैसला अगर करो तो फिर ठीक ठीक इंसाफ के साथ फैसला करो, कि अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है।
سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ.